बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं मुख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम और आप कौन हैं जो जल्दी मरना चाहते हैं, जल्दी फौत होना चाहते हैं? वैसे जो हमको पसंद नहीं होते उनके बारे में हम आरज़ूमंद होते हैं कि ये जितनी जल्दी हो दुनिया छोड़ के चले जाएं, हमारी ज़िंदगी से निकल जाएं। पर हमें ख़ुद तो ज़िंदगी अच्छी लगती है। सब लोगों को, वो सादा हों, मासूम हों, वो गूंगे हों, वो बहुत बोलते हों, बड़े अफसर हों, छोटे अफसर हों, गरीब हों, इनफैक्ट सबको लंबी ज़िंदगी अच्छी लगती है। मुझे याद है एक दफ़ा इशफाक खान साहब जब आखिरी दिनों में बीमार थे तो मैं और मेरी अहलिया हम उनकी तीमारदारी के लिए गए। उसके 5-6 दिन बाद वो फौत हो गए। तो मेरी अहलिया ने उसका, खान साहब अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे। तो उन्होंने कहा, बेटा ना, लंबी ज़िंदगी ना मांगो, साथ शर्त लगाया करो कि अल्लाह सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी। अच्छा, मुझे बहुत मेरी अहलिया की भी बात याद रही, मुझे भी याद रही कि सेहत के बिना, अल्लाह माफ़ करे, बंदा फॉलेज करा के किसी गंदी मंदी बीमारी के साथ लेटा हो, कमर गल जाए और आप यू आर अनएबल टू मूव, तो कितनी ज़िंदगी की क्वालिटी ख़राब हो जाए, आपकी भी, आपके प्यारों की भी। सो ज़िंदगी अगर लंबी चाहिए हो और लंबी करनी हो तो क्या ये मुमकिन है? साइंस तो कहती है मुमकिन है। दुनिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में तजर्बे हुए तो पता चला कि कम से कम 20 साल बढ़ाए जा सकते हैं। हमें नॉर्मली अपनी उम्र का इल्म नहीं होता कि कितनी लंबी अल्लाह के यहाँ लिखी हुई है और वो हमने नहीं देखी। लेकिन एक असूल ये होता है कि जो आपके अब्बा की, दादा की उम्र है उसके मुताबिक आपकी उम्र होती है, एवरेज दोनों के बीच में। बाज़ ख़ानदानों में 60 होती है, बाद में 70 होती है। कुछ मेरे जानने वाले ऐसे भी हैं जिनके ख़ानदानों में 40 और 50 के बीच में थे और वो सब फौत हुए। इनफैक्ट उनको बिलीव भी था कि हम जल्दी, हमारे ख़ानदान में वापसी हो जाती है। ये जो थे फ़िरौन मिस्र के, इनकी जब मैं डिटेल देखता था, सारी मम्मियाँ देखते हुए, तो मैं हैरान हुआ कि फ़िरौनों की उम्रें मैक्सिमम 42 साल थी, वरना 35, 36, 40 में ये सारे फ़िरौन, यानी उस वक्त मस्र के वो बादशाह थे, हर सहूलत थी लेकिन उम्र लंबी नहीं थी। तो आज के ज़माने में अगर कोई लड़का या लड़की अपनी उम्र को लंबा करना चाहे, तवील करना चाहे 20 बरस तक, ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया की भी रिसर्च है और 2 यूनिवर्सिटियों की रिसर्चेज मैंने और पढ़ी। उन्होंने तो ये भी किया कि MBA की क्लासेस में ग्रुप्स बना के उनसे लिखवाया कि तुम 20 साल बाद कहाँ होगे, कैसे होगे और तुम्हारी उम्र कितनी होगी, अलग अलग सवालों के जवाब। फिर उन्होंने 20-20 बरसों के बाद उनको ओपन किया लिफाफों को। तो कुछ बच्चों ने लिखा उसमें कि हमारे ख़ानदान में उम्र लंबी नहीं होती, तो 20 साल बाद जब आप लिफाफा खोलोगे तब तक मैं फौत हो चुका। इट हैपन। और कुछ ने लिखा था कि मैं ये बन चुका हूँगा, मैं वो बन चुका हूँगा। ये भी सच साबित हुआ। अच्छा, अब जो बात मैं आपको बताने लगा हूँ, ये मैंने माहिरीन से भी पूछी, डॉक्टरों से भी पूछी और न्यूट्रिशनिस्ट से भी पूछी कि क्या कुछ ऐसे गुर हो सकते हैं जिन पे ख़र्चा किए बिना। इस बात को आप फितरत से लड़ाई का नाम मत दे दीजिएगा, चूँकि हमारी कम इल्मी ऐसी होती है कि हम हर बात पे यहाँ आ जाते हैं कि जैसे आपने किस्मत देखी हो, आपने अल्लाह के वो लौह महफूज में झांका हो और आपको पता हो वहाँ ये लिखा था तो ये बदल गया। बहुत मुमकिन है वहाँ का लिखा हमें इल्म ही ना हो, अल्लाह ने हमारे दिल में डाला हो और हम जिन चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे थे हमने वो बेहतर कर ली हो और उतनी ही उम्र लंबी पे चले जाएं जितनी वहाँ लिखी हो। सो उस चक्कर में मत पड़िए। अब जो मैं आपसे बातें करने लगा हूँ ये कॉमन सेंस की नहीं है, कॉमन सेंस से 2 कदम आगे हैं। वैसे तो कॉमन सेंस इज़ वेरी अनकॉमन इन, मैं किसी जगह का नाम भी नहीं लेना चाहता, पर हर जगह आमतौर पे नहीं होती। ओके, जितने लोगों को मैंने जल्दी मरते देखा वो मायूस, डिप्रेशन वाले, गुस्से वाले, साजिशें करने वाले और लोगों को दुख देने वाले, लोगों की दुआओं से महरूम। ज़ाहिर है जिसके पीछे दुआएं नहीं होती उसकी ज़िंदगी लंबी हो नहीं सकती। गंदी खुराक खाने वाली, ये बहुत मुरगन और उस तरह की खुराकें खाने वाले, इन लोगों के बारे में, अच्छा, माली तौर पे बहुत सताए हुए और यूँ समझें कमज़ोर मामलात के, जिनको माली आसूदगी ना हो तो वो भी गम कर कर के, दुख कर कर के समटाइम तो ख़ुदकुशी कर लेते हैं और समटाइम फिर अपनी तबई मौत को जाके हाथ लगाते। इसके बिल्कुल बरक्स अगर कुछ चीज़ों को हम असूल बना लें, इनमें से 2-4 पे आपका दिल ना माने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दीन और ईमान का मसला नहीं है, ये आपकी सेहत का, क्वालिटी ऑफ लाइफ का और ज़िंदगी की खूबसूरती को ज़्यादा देर तक डीक लगा के पीने का है। डीक लगा के पीना समझते हैं ना,
تو جب آپ بڑے پیالے کو منہ لگا کے لمبا گھونٹ لیتے ہیں اور ہونٹوں کو چھوڑتے نہیں ہیں، زندگی کو چھوڑنے کا کس کا دل کرتا ہے؟ پر زندگی تب اچھی لگتی ہے جب آپ کی روح راضی ہوتی ہے، اور روح تب راضی ہوتی ہے جب رب راضی ہوتا ہے، اور رب راضی کب ہوتا ہے؟ جب روح اس سے صبح صبح ملتی ہے، صبح صبح اس کا شکریہ ادا کرتی ہے، صبح سورج اگنے سے پہلے اٹھتی ہے، سجدہ کرتی ہے، دن کے آغاز اور اچھے دن کی دعا کرتی ہے، تو پوری روح نہال ہو جاتی ہے۔ سستی کی ماری ہوئی روح کبھی لمبی عمر نہیں پا سکتی۔ نمبر 2، جتنے لوگوں کو میں نے مسکراہٹ کے ساتھ جیتے دیکھا ہے، لوگوں سے ملتے ہوئے ان کے چہرے پہ، میں کل ساہیوال گیا ہوا تھا تو وہاں جو جماعت اسلامی کے امیر ہیں، ان کا نام ہے رحمت اللہ وٹو صاحب، میری ان سے 2-3 برس پہلے ملاقات ہوئی۔ اچھا، آپ کو حیرت ہوگی کہ ان سالوں میں جتنی دفعہ بھی ان سے ملاقات ہوئی، ان کے گھر بھی ہم دعوت پہ گئے، کھانا کھایا، کل بھی ان سے ملاقات ہوئی، ایک اور ان کے پروگرام میں۔ خوبصورت آدمی ہیں، آپ سوچیں 50+ میں ہوں گے، لیکن ان کے چہرے پہ ایسی نورانی مسکراہٹ ہے کہ وہ سامنے سٹیج پہ بیٹھے ہوں تو آپ کا فوکس ان کی آنکھوں پہ اور ان کے چہرے پہ اور ان کی چکس پہ ہوتا ہے، تو آپ کا نظر ہٹانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ کی یہ پہچان بن جاتی ہے۔ یہ پہچان ایک نفس مطمئنہ کی ہوتی ہے، جس کا نفس لوامہ ہو اس کو یہ مسکراہٹ نصیب نہیں ہوتی۔ یعنی اب نیک کام کرتے ہو اور نیت آپ کی اچھی ہوتی ہے، ارادے اچھے ہوتے ہیں، تو پھر مسکراہٹ آپ کی آنکھوں میں اور آپ کے چہرے پہ آ کے بیٹھتی ہے، سجتی ہے، آپ کو سوٹ کرتی ہے۔ جو لوگ نیچرل چیزیں کھاتے ہیں ان کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ ہم نے اپنے دادوں کی، نانوں کی اور ان چچاؤں کی جو گاؤں میں تھے ان کی عمریں لمبی دیکھی، تازہ سبزیاں گاؤں کی، حالانکہ پانی وہاں بہت اچھا نہیں ہوتا تھا، پر وہ پیتے، ان کا جسم اسی کے لحاظ سے تگڑا اور مضبوط، اور انہیں اس چھوٹی موٹی مٹی کا بھی فرق نہیں پڑتا تھا، کھالے سے بھی ایسے کر کے اوپر سے چیزیں پار کر کے تو ایسے بک بھر کے وہ پی لیتے تھے۔ اللہ معاف کرے، شہر والے تو پیتے ہوئے فوت ہو جائیں، پر ان کا جسم اس کا عادی ہو جاتا تھا، اور انہیں تازہ چیزوں کے کھانے سے، تازہ گڑ کھائیں گے، تازہ گنا کھائیں گے، تازہ گاجر، ایون گاجروں کو گاؤں والے اگر آپ نے کھاتے دیکھا ہو، گاجر زمین سے نکالتے ہیں اپنی قمیض کے ساتھ، یا جو پینٹ یا شلوار پہنی ہو یا دھوتی، اس کے ساتھ صاف، وہ دھونے کا تکلف بھی نہیں کرتے، اور ایون مولی کے ساتھ یہ کرتے ہیں، کچر کچر پھر وہ کھا جاتے ہیں۔ میں نے کبھی کسی گاؤں والے کو آم کو دھو کے، کنوں کو دھو کے کھاتے نہیں دیکھا، کچھ نہیں ہوتا، ماشاءاللہ ہڈ پیر بھی مضبوط اور تگڑے ہوتے ہیں۔ ہم تو اللہ معاف کرے 2-3 دفعہ اس کو مل مل کر دھو کر، یعنی ہمارے بس میں تو صابن لگا کے دھونے بیٹھ جائیں، ذرا وہم کا تو کوئی علاج نہیں ہوتا، پر جو تازہ چیزیں ہیں، تازہ سبزیاں ہیں، تازہ کھانے ہیں، وہ چیز جو پرزرو نہیں کی ہوئی، وہ چیز، آپ شوگر کھاؤ گے تو مارے جاؤ گے، اس کے مقابلے پہ مٹھاس والی کوئی چیز بھی جو تازہ ہو وہ کھائیں گے، تازہ پھل کھائیں گے، تو آپ کے جسم کو کچھ نہیں ہوگا اور جسم کی عمر لمبی ہوگی۔ اسی طور پہ جو محفوظ کیے ہوئے کھانے ہوتے ہیں، پرزرو کیے ہوئے، وہ آپ کی جان لے جاتے ہیں، یہ بہت نقصان دہ ہوتے ہیں، ان کے اندر کیلوریز بڑھ جاتی ہیں، ان کے اندر جرمز بڑھ جاتے ہیں۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، ان خواتین کی عمر میں نے لمبی دیکھی ہے جن کی موومنٹ زیادہ ہوتی ہے۔ جس گھر میں لوگوں نے اپنی ماؤں کو منجے پہ بٹھا دیا یا صوفے پہ بٹھا دیا، وہ جلدی فوت ہوئیں۔ یعنی یہ اتنا ظلم یا تو پیار سے کوئی بیٹی کرتی ہے یا بیٹا کرتا، مجھے اپنے ہلنا نہیں ہے، کچن چھوڑ دیں۔ یہ جو مسلسل موو کرنا ہے، یہ آپ کی کوالٹی آف لائف کو اور آپ کے جسم کو، ہڈ پیروں کو تگڑا رکھتا ہے۔ ابھی جو نئی ماڈرن سمارٹ گھڑیاں آ رہی ہیں، ان کے اندر ہر گھنٹے کے بعد وائبریشن ہے کہ 1 گھنٹہ ہو گیا، آپ اٹھ کے کھڑے ہو جائیے، موو کیجئے۔ اور بہت سی لڑکیاں، ایون میری اپنی بیٹی اور میری اپنی اہلیہ، دے ہیو دیٹ واچز، اور وہ ان کی جو موبلٹی ہے، موو کرنا، اس سے دے فیل کہ ان کی کوالٹی آف لائف بہتر ہوئی ہے۔ یہ اسمارٹ گھڑی آپ کو مل جائے گی، ایون آپ گوگل پہ چاہیں تو آپ کو وہ اس طرح کے جو ایپس ہیں وہ بھی مل جائیں گے، جو آپ کے قدم بھی گن سکتے ہیں، جو آپ کو وائبریٹ بھی کرا سکتے ہیں اور بتا بھی سکتے ہیں کہ آپ جو مسلسل موو کرے گا یا کرے گی، اس کی صحت بھی اچھی رہے گی، اور یقین مانیے گا عمر بھی لمبی ہو جائے گی۔ اب آپ مجھ سے پوچھیں گے میں کیا کرتا ہوں؟ میں نماز فجر کے بعد 1 گھنٹہ لازمی اپنے لان میں پودوں سے حال چال پوچھتا ہوں۔ گھاس کے جس علاقے میں مجھے لگے کہ یہاں پانی کم ہے تو وہاں پائپ سے پانی دیتا ہوں۔ بعض دفعہ تو پورا 1 گھنٹہ ساتھ تسبیح کر رہا ہوتا ہوں اور ساتھ پائپ سے ان خشک سپاٹس پہ پانی دیتا جاتا ہوں۔ زیادہ ان کو پیچنا ہو تو وہاں پہ پائپ رکھ دیتا ہوں، اور پھر وہ جب سارا، یہ تقریباً 1 گھنٹے میں
8 एक मरले की जगह है जो सारी कवर हो जाती है, और जो फील गुड, मुझे लगता है कि यार वो कल मुझसे पूछेंगे कि भाईजान हम आपको खुशी देते थे, राहत देते थे, फल भी देते थे, और हम प्यासे थे तो हमारा ख्याल नहीं रखते थे। ये सारी मूवमेंट में मेरी टांगें, मेरा बदन, मेरा जिस्म, मेरी कमर, मेरे हाथ, मेरी आंखें, एक एक चीज़ मूव कर रही होती है, और ये किसी एक ग्राफ में हो, किसी मशीन पे हो तो गिनती तो इसकी होगी ना, लेकिन ये आपको एक्टिव रखती है। सो जो लोग मूव करना छोड़ देते हैं, बैठे रहते हैं, एक तो मोटापे की तरफ राग़िब होते हैं। मोटापा आपकी लंबी उम्र का दुश्मन है, ओबेसिटी कहते हैं ना इसको अंग्रेज़ी में। ये जब होगा तो फालज भी हो जाएगा, आपको बीपी भी शूट कर जाएगा, आपको शुगर भी हो जाएगी। सो ज़रा सा भी मसला होने लगे तो फ़ौरन अपनी वॉक को बढ़ाइए, सुबह वाली, शाम वाली, किसी दोस्त को कर लें जो आपके साथ हम रकाबी करे, बीवी से अच्छे ताल्लुकात हों, उसकी उंगली पकड़ें, उसको साथ ले जाएं, लेकिन मूव करें। और अगर आपके बच्चे आपसे मोहब्बत करते हों और आपसे प्यार करते हों तो किसी एक बच्चे को, 2 बच्चों को दोनों साइडों पे लेके तो फिर आप उन्हें भी वॉक पे ले जा सकते हैं। इससे यकीन मानिएगा, मैं ये यकीन की बात कर रहा हूँ, जैसे शुक्रगुजार लोगों की उम्र बड़ी हो जाती है, ऐसे पुरुम्मीद लोगों की भी उम्र बड़ी हो जाती है। ऐसे ज़्यादा मूव करने वालों की 8 बातें मैंने आपको बताई हैं, बताने को तो और भी बहुत सारी हैं, पर मुझे लगता है आप सियाने हो, थोड़े को ज़्यादा समझते हो और उससे ज़्यादा एडवांटेज, ज़्यादा मिठास ले लेते हो। इनफैक्ट बंदे के हाथ को अच्छा लीमू आया हो तो उसको फिर निचोड़ के उसका आखिरी कतरा तक निकाल लेना चाहिए। अकल की बात पता चले तो जितना जितना रस नज़र आता हो उसको निकालना चाहिए, मज़े उड़ाने चाहिए, अपनी ज़िंदगी को लंबा करना चाहिए, अपने प्यारों को खुशी अता करनी चाहिए। लंबी उम्र का अचार थोड़ी डालना होता है। लंबी उम्र का जो मुझे सबसे बड़ा फ़ायदा लगता है कि बंदा अपने लिए कुछ 2-4 नफल ज़्यादा पढ़ लेता है, कुछ नमाज़ें ज़्यादा, कुछ तिलावत ज़्यादा, कुछ अच्छे काम ज़्यादा, कुछ अच्छे दोस्त ज़्यादा, कुछ ऐसी चैरिटी के काम कर जाता है जो आपके लिए बाद में आपकी कब्र को रोशन करने का बायस बनते हैं। सलामत रहिए, आबाद रहिए, लंबी उम्रें पाइए, सेहत के साथ, ईमान के साथ, यकीन के साथ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।